बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना सुलसतर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंतहाई अफसोस के साथ आज हम स्क्रीन पे बैठे हैं। बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था। अहमद शहजाद खान साहब को भी हमने बड़ा कन्विंस किया आज के प्रोग्राम के लिए, लेकिन बड़े मायूस थे हम, बड़े खामोश थे। बड़ा अफसोस है, दुख के साथ आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि आयतुल्लाह खामनाई, ईरान के सुप्रीम लीडर, मुस्लिम उम्मा के लीडर, अब इस दुनिया में नहीं रहे। अल्लाह ताला को प्यारे हो गए हैं, शहीद हो गए हैं। ये जो यहूदी लॉबी है या इसराइल और अमेरिका के जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, ईरान और अमेरिका का, बल्कि ईरान और इसराइल का जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, उसके बीच में ये दुश्मनी जो है वो खामनाई साहब की शहादत उसमें पड़ी है। लेकिन एक इसके साथ साथ एक खुशखबरी भी देता चलूँ कि अब्राहम लिंकन जो कि अमरीकी बेड़ा था, जो कि ईरान की तरफ रवाना दवा था, उसको ईरान ने अटैक कर दिया है। ईरानी जो है इसके बाद बिल्कुल वो सोग में है। लेकिन अब क्या होने जा रहा है इसकी पेशन गोइयाँ तो पैदर पे हम शहजाद साहब करते रहे हमारे प्रोग्राम्स में। वो बता रहे थे कि 10 मार्च तक बहुत सारे जो है वो लोग जो है वो जाएंगे किसी ना किसी मद में, यानी कि अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह, ये नहीं कह रहे थे कि सारे ही मरेंगे या शहीद होंगे, लेकिन बता रहे थे कि किसी ना किसी एंगल से नुकसान है। क्योंकि ये आपको पता है कि सूरज ग्रहण, चांद ग्रहण, ये चीज़ें जो होती हैं ये बहुत सारी रियासतों के इसके ऊपर पूरे मामलात होते हैं। बहरहाल मैं बात करूंगा, मेरे साथ मौजूद हैं रॉयल पामिस्ट, माहिर एस्ट्रोलॉजर, माहिर कानून, इल्म जफर के माहिर एम ए शहजाद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदली वल इहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। बहुत दुख है, पूरी कौम मुल्क पाकिस्तान हो या पूरे मुस्लिम उम्मा हो, दुनिया गमज़दा है कि आयतुल्लाह खामनई साहब, उनका असली नाम सैयद अली हुसैनी ने हुसैन वाला काम कर दिया, अपना सर नहीं झुकाया, शहादत को कबूल किया, शहादत के जाम को पी लिया। हुसैन तो फिर हुसैन है, नबी का नूर ऐन है। जिंदाबाद इस्लाम, जिंदाबाद सैयद अली हुसैनी आयतुल्लाह खामनई, जिंदाबाद। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यहीं से शुरू करूंगा मैं सर जी। अब जंग जो है वो मेरा ख्याल है तूल पकड़ दी जा रही है। ईरान जो है वो कहता है जी हमारे ऊपर फर्ज हो गया, अब इनका आयतुल्लाह खामनेई साहब का बदला लेना फर्ज हो गया। तो अब क्या देखते हैं सर, चूंकि आपकी पेशेंट को यहाँ जो इस वक्त जो है ना वो स्पेशली आज रुला रुला रही है कि नहीं अंदाजा था कि इतना बड़ा नुकसान होगा। अब आगे की पेशेंट की क्या बताती है? बिस्मिल्लाह। देखिए, पहले तो ये याद रखना कि 1 लाख शाहीन है किसके पास? ईरान के पास, जो अपनी जान दे सकते हैं। ठीक है, कितने शाहीन है? 1 लाख, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं। वो कौम है और शहीद मरता नहीं, जिंदा रहता। अब ये आयतुल्लाह खामनेई ओहदे का नाम है, सुप्रीम कमांडर अली हुसैनी। अब फिर अली आएंगे, अब फिर अली आएंगे, फिर अली आएंगे, और 88 मुशाइख, 88 जुडिशरी शेख सब चूज करेंगे, फिर अली आएंगे। अली का नाम रहती दुनिया तक रहेगा। अब कहा था 2025 के एंड पे, बेशुमार निजी चैनल्स पे कहा था कि सुपर मून खतरनाक है। 3 जनवरी वाला अर्थक्वेक, जलजला हुआ 3 जनवरी को, वेनेजुएला पे हमला और निकोलस को गिरफ्तारी। कहा था पहले ही से 8 से 9 ममालिक दुनिया में खतरे में हैं। बड़ी मछली छोटी मछली को खाएगी, बड़ी मछली। ये याद रखना, ईरान छोटी मछली नहीं है। आबनाए हरमुज बंद होने जा रहा है, एक बात याद रखना। एक दूसरी बात, 8 से 9 ममालिक के बड़े से बड़े, चाहे बादशाह हैं, सुप्रीम लीडर्स हैं, वजीर आजम हैं, सदूर हैं, गिरफ्तार भी होंगे, एक्सपायर भी होंगे, शहीद। अभी 17 फरवरी को सूरज ग्रहण हुआ, कहा था सब खतरा देख रहा हूं 10 मार्च।
3 مارچ کو چاند گرہن ہے، کھگراس چندر گرہن، بلڈ مون، لیونر ایکلپس. یہ بلڈ ہے، یہ بلڈ مون ہے، یہ دوبارہ نہیں آئے گا اس سال. دوسرا چاند گرہن ہوگا، یہ کھگراس ہے، خون ہی خون دکھائی دے رہا ہے، خونی چاند گرہن ہے. اور 8 مارچ کو زحل غروب ہو رہا ہے. 9 اور 10 مارچ کو قمر در عقرب ہے. 10 مارچ تک یہ خطہ خطرے میں. اس میں شہادتیں بھی ہیں. ایران خطرے میں، خطہ ساڈا بھی خطہ پالو، مشرق وسطی، اور یہ بھی سب کانٹیننٹ. اور 26 جولائی کے بعد مغرب خطرے میں. ابھی 26 جولائی سے پہلے 25 جولائی تک ادھر ہمارا ملک دائیں بازو، رائٹ لیفٹ، کوئی بھی ہمارے دشمن ممالک وہ بھی، اور مڈل ایسٹ میں مشکلات دیکھ رہا ہوں. سر آیت اللہ خامنائی علی حسینی نے حسینی کام کر دکھایا، نہ جھکے ہیں نہ بکے ہیں، ڈٹے رہے ہیں. تو کیا اس کے بعد ایران جو ہے وہ اپنے پاؤں پر کھڑا رہے گا، بدلہ لے گا، یا ایران جو ہے وہ گھٹنے ٹیک دے گا؟ میں نے کہا ہے آبنائے ہرموز بند ہونے جا رہا. یہ جو سورج کا جو سال ہے، مشرق میں تو سیک لگا ہے، لیکن مغرب بھی اس سیک کی، اس تپش کی لپیٹ میں ہوگا. آپ نے کہا تھا کہ آیت اللہ خامنائی علی حسینی جو ہے وہ 1/12 کے خانے کے مالک ہیں. تو 1/12 ہی رہے، جھکے نہیں، آپ کے زندہ ہیں، قیامت تک رہیں گے. پھر 1/12 آ سکتے ہیں، اور وہ بھی علی آئیں گے اور نہیں جھکیں گے. میں وہ بات کرنا نہیں چاہتا. جو چاہتا ہے ملک میں گریٹر بن جاؤں، نہیں بنے گا. خواہش نہیں پوری ہوگی. نہیں، پاکستان گریٹر ہوگا، ایران گریٹر ہوگا، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. جو چاہتے ہیں پاکستان گریٹر نہ ہو، چھوٹا ہو جائے، یا ایران گریٹر نہ ہو، چھوٹا ہو جائے، اور جو چاہ رہا ہے میں گریٹر ہو جاؤں، غلط کر دیا. وہ بھی جانے والا ہے، وہ بھی جانے والا وہ بھی جانے والا ہے، اس کی ڈیٹ دیں. وہ بھی جانے والا ہے. مغرب میں تبش، یاد رکھنا، پہنچے گی. مغرب میں 2 جانے والے ہیں. اچھا، بڑے نام ہیں وہ. اب نام لوں گا تو چینل بند ہو جائے گا. 2 جانے والے ہیں مغرب میں. یہ اب آپ کی پیشن گوئی، ڈیٹ نہیں آپ دے رہے، لیکن بہت جلد 2026 میں ہی 2026 میں ناظرین 2 جانے والے ہیں مغرب میں. بڑے نام ہیں. آیت اللہ خامنائی کا خسارہ پورا کریں گے نہیں کریں گے، یہ اب آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن ایران جو ہے وہ اس کی تاریخ بتاتی ہے، وہ آج تک نہ جھکا ہے نہ بکا ہے. ایران ڈٹا رہا ہے. ایران جو ہے وہ پچھلے کم از کم میرا خیال ہے، مجھے وہ تاریخ یاد نہیں ہے، لیکن بہت عرصے سے وہ پابندیوں کے گھیرے میں ہے. لیکن اس کے باوجود ایران جو ہے وہ کبھی کسی کی وہ کیا کہتے ہیں کہ گودی میں جا کر بیٹھا نہیں ہے یا جھکا نہیں ہے. اس وقت ایرانی سارے سوگوار ہیں، اور ہم بھی ان کے ساتھ دکھ کے برابر کے شریک ہیں. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. لیکن آپ نے ناظرین اگر اپنی رائے لینی ہے، اپنے بارے میں پوچھنا ہے، اپنا ذائقہ بنوانا ہے، تو ہمارے اسکرین کے اوپر نمبر شیئر ہے ایم شہزاد خان صاحب کا، آپ ان سے اپنے بارے میں پوچھ سکتے ہیں. لیکن آج چونکہ ویڈیو بڑی درد بھری تھی، بڑے دردناک انداز میں ہم نے ویڈیو کی ہے، دل نہیں کر رہا تھا کہ یہ چیزیں بتائیں، لیکن اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.